बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इस वक्त एक ऐसी मस्जिद में मौजूद हैं जो सदियों से कायम व दायम है। ये मस्जिद हज़रत शेर शाह सैयद जलालुद्दीन हैदर सुरपोश रहमतुल्लाहि तआला की दरगाह के साथ मुत्तसिल है और ये सदियों से मौजूद है, दरगाह के साथ ही मौजूद है और कदीम तरीन मस्जिद है। आलुल्लाह का तरीक़ाकार ये होता है कि मस्जिद में वो इतिकाफ़ करते हैं, हुजरों के अंदर मुराकबे करते हैं। यहाँ पर भी 4 नीचे कमरे मौजूद हैं, 4 ऊपर मौजूद हैं। इन कमरों की हम तफसीलात बताते हैं, वीडियो दिखाते हैं, मंजर दिखाते हैं और बताते हैं कि यहाँ पर जो सदरी रिवायतें किताबों से मुतल्लिक बातें हैं, इन हुजरों के मुतल्लिक क्या मौजूद हैं, कौन कौन से बुज़ुर्गों ने यहाँ पर आकर इन हुजरों को आबाद किया, एतिकाफ़ किया, मुराकबे किए। आइए आपको इन हुजरों के मनाज़िर दिखाते हैं। हुजरा, औताक, कोशक, मंजिल, खलवत खाना, बैठक, चौपाल, झोंपड़ी, कोठड़ी, ये सब अल्फाज बाहम माना हैं, इनका एक ही मफ़हूम निकलता है, लेकिन हुजरा इसको तख़सीस हासिल है। हुजरा किसे कहते हैं और इसकी ज़रूरत क्यों होती है, किस लिए बनाया जाता है, कब से ये शुरू हुआ और इसके आज के दिन तक इस्तेमालात क्या क्या हैं, इसके बारे में आज हम कुछ सुनेंगे। हुजरों का सबूत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से ही मिलता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में जिस मकाम पर घर बनाने के लिए अपना खैमा लगाया था, मस्जिद नबवी के बिल्कुल मुत्तसिल ही, उस खैमे को आज भी सीरत की किताबों के अंदर हुजरे का नाम दिया जाता है, खैमे का नाम दिया जाता है, आकारी सलात व तस्लीम के मकान या शान का नाम दिया जाता है। तो मसाजिद के साथ ये खैमे बनाना, हुजरे बनाना और रिहाइश रखना, ये कदीम से चली आ रही है रिवायत और ये आज तक बाकी है। हमारे सामने जो इस वक्त ये हुजरे मौजूद हैं, ये मस्जिद में दाखिल हों तो सीधी तरफ से ये पहला हुजरा है और इसी के अंदर सीढ़ी भी मौजूद है जिससे ऊपर की मंजिल को जाया जाता है। सहाबा किराम तबलीग दीन के लिए अरबों बैरून अरब तशरीफ़ ले गए तो अपना क़याम अक्सर मस्जिद और उसके साथ एक छोटा सा कमरा बनाया और उसी में मुकम्मल ज़िंदगी गुजार दी। बाद सहाबा किराम ने अपने मकानात भी बनाए और इसके अलावा उनकी आगे नस्ल भी चली, लेकिन ये जो मसाजिद के साथ मुत्तसिल हुजरे होते हैं, ये सहाबा किराम के दौर से जब वो हिजरत करके बैरून अरब पाक व हिंद में आए, इसके अलावा चीन में गए, तो इसके अलावा दीगर अफ्रीका के ममालिक तक गए, तो वहाँ भी मसाजिद के साथ एक कमरा मखसूस बना दिया करते थे ताकि उसके अंदर वो आराम कर सकें और दीगर इबादत भी कर सकें। बहरहाल ये सिलसिला चलता रहा, ताबईन, तबे ताबईन और फिर अहलुल्लाह, आइमा, मुअज़्ज़िनीन, खुतबा व मोताकिफ़ीन और मेहमान उलमा व सुलहा के लिए मस्जिद के मुत्तसिल ये हुजरे बनने का रिवाज चल पड़ा। ये देखिए, ये सीढ़ी का निचला हिस्सा है और इतना खूबसूरत है, इसको देखकर मेरी आंखें चुंधिया सी गई थी। इसके ऊपर लकड़ी का काम इतने खूबसूरत अंदाज में किया गया कि बार बार देखने को दिल करता है। ये दूसरी मंजिल को जाने के लिए सीढ़ी आपकी नज़रों के सामने मौजूद है और ये सामने दीवार जो मौजूद है, ये ऊपर की मंजिल को जाने के लिए इससे बंद कर दिया गया है। बहरहाल मैं बात कर रहा था कि आइमा, खुतबा, मुअज़्ज़िनीन और खादिमीन इन हुजरों में अपना वक्त गुजारते और मस्जिद की ज़रूरत की अशिया भी इन हुजरों में रखा करते थे। ऐसे ही बाज़ अहलुल्लाह मसाजिद के मुत्तसिल हुजरों में मुराकबा करते और हक हो की ज़राबात लगा कर अपने सीने बेकैफ़ को इरफान व आगही के समंदर में गौता देते और रूह व तन की आसूदगी का सामान करते और बबांगे दोहल नारा लगाते, ये मेरा हुजरा सुकून कल्ब, ये मेरा हुजरा सुकून कल्ब, ये सजदे मियाँ राहतें कब ये मुयस्सर, राहतें कब ये मुयस्सर कसर सुल्तानी में हैं। अहलुल्लाह ऐसे ही कमरों के अंदर इबादत किया करते थे। ये लकड़ी का काम, ये तकोन जिससे जना सहारा दिया गया है, इसको देखें कितना उम्दा है। ये डेवड़ी का दरवाज़ा और इसके ऊपर ये जो लकड़ी का काम किया गया है और साथ में ये खूबसूरत मंज़र देखें। माशाअल्लाह, तेरी नस्ल पाक बे है बच्चा बच्चा नूर का,
تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کا یہ شعر لکھا ہوا ہے، نیچے لکھا ہے مسئلہ کہ اعلیٰ حضرت زندہ باد۔ درگاہ حضرت سید قطب عالم میر سرخ حیدر ثانی ابو البرکات ابو احمد جد سادات بخاریہ برصغیر حضرت جلال الدین حیدر سرخپوش حنفی سہروردی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مزار پر انوار کے ساتھ ہی موجود قدیمی اور تاریخی مسجد کے ان 8 حجروں کو بھی یقیناً اہل اللہ سے نسبت رہی ہوگی، اور اہل اللہ نے ان حجروں میں اللہ عز و جل کی بندگی کی ہوگی۔ زیر نظر ویڈیو میں حجروں کی تفصیل اور شریف کی تاریخی کتب میں موجود نہیں ہے، اور نہ ہی اب تو کوئی حوالہ ایسا ملا ہے کہ ہم کہہ سکیں کہ یہ حجرے فلاں بزرگوں کی مراقبہ گاہ ہیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ان حجروں میں حضرت سلیمان توسوی، حضرت خواجہ نور محمد مہاروی، پیر مہر علی سرکار، خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ تعالی علیہم اجمعین، ان بزرگان دین نے عبادتیں کی، مجاہدے کیے، مراقبے کیے، ریاستیں کی ہیں، لیکن یہ باتیں صرف اور صرف عقیدت پر مبنی ہیں، کیونکہ ان کا تاریخی کتب میں، اس کے علاوہ صدری روایات میں اور دیگر جو اس شریف کے بڑے لوگ ہیں، معمر ترین لوگ ہیں، جن کی عمریں زیادہ ہیں، ان سے بھی اس طرح کی باتیں سننے کو نہیں ملی۔ عوامی خبریں یہ مشہور ہیں، لیکن انہیں بھی ہم یقینی طور پر مستند نہیں کہہ سکتے۔ ہاں، یہ بات تو مستند ہے کہ مسجد کے ائمہ و خطبہ، مؤذنین و خادمین، معتکفین اور درگاہ کے مجاوروں کے استعمال میں یہ حجرے رہتے ہیں اور اب تک رہ رہے ہیں۔ علامہ دین محمد عباسی بابا فارسی اچ مورخ اچ، ان کے صاحبزادے اقبال نازکی صاحب نے بتایا تھا کہ اپنے بچپن میں وہ اپنے والد صاحب کے ساتھ انہی حجروں میں رہا کرتے تھے اور اپنی تختی قاعدہ سبق یاد کیا کرتے تھے۔ بہرحال یہ تاریخی اور عظمت رفتہ کی یادگار حجرے اہم ہیں۔ ان کی تعمیر، ان میں لکڑی کا عمدہ کام، ملتانی کاشی کا باہر سے کام، پچی کاری، بینا کاری، گل کاری، چوب کاری کے عمدہ ڈیزائن سے مرصع یہ حجرے اپنے ماضی کے بہترین چہرے کی عکاسی کر رہے ہیں۔ افسوس، توجہ مسلسل نہ ہونے کی وجہ سے ان حجروں کی حالت اب ناقابل دید ہے۔ بقول اسماعیل میرٹھی، ہر کوشہ کو ایوان، ہر ایک منزل عالی، ہر کوشہ کو ایوان، ہر ایک منزل عالی، عبرت سے ہے پر اور مکینوں سے خالی۔ اوپر نیچے 4 حجرے موجود ہیں۔ دوسری منزل کے لیے سیڑھی بھی موجود تھی، مگر اسے اینٹوں کی چنائی کر کے بند کر دیا گیا، شاید چھت خستہ ہے یا عوام کی روک تھام کا سبب، واللہ اعلم۔ بہرحال زیر نظر یہ جو جائے نماز نظر آ رہی ہے اور یہ سامنے قرآن پاک رکھے ہیں، بعض احباب دور و نزدیک سے آ کر اس حجرے کے اندر نوافل ادا کرتے ہیں اور اپنے روح و تن کی جلا کرتے ہیں۔ اس حجرے کو دیکھیں، دنیا بھر سے لوگ اس حجرے کے اندر آتے ہیں اور اس حجرے کے اندر مراقبہ کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں اور اللہ عز و جل سے اپنی نیک تمنائیں پوری کرنے کی دعا مانگتے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ عبداللہ فراز کھڑے ہیں اور یہ میرا بڑا بیٹا شہیر رضا موجود ہے۔ یہ میرے ساتھ ماشاءاللہ صبح سے آئے ہوئے ہیں اور یہ کام کر رہے ہیں، ساتھ ویڈیوز بنوا رہے ہیں۔ اللہ عز و جل انہیں سلامت رکھے، عافیت دے۔ ان حجروں کو دیکھیے، اس میں دیکھیے آپ، اس کے سامنے سے جو کاشی کاری کا کام ہے وہ کتنا اکھڑا ہوا ہے، اور یہ سامنے جو 3 ستونوں کی جگہ ہے، یہاں پر ابھی ستون نئے لگیں گے، لکڑی کے ستون۔ اور اوپر تکون دیکھیے تو تکون بھی مضبوطی کے لیے یہاں پر لگائی گئی ہے۔ ان کمروں کے دروازے جو اوپر والے ہیں یہ سارے کھلے ہوئے ہیں تاکہ اندر ہوا جا سکے اور سیلن پیدا نہ ہو۔ بہرحال یہ 8 حجرے اس مسجد کے ساتھ متصل ہیں، اور اس کے اندر ایک کے اندر تو صفیں سامنے نظر آ رہی ہیں اور دوسرے کے اندر اذان دینے کے لیے سپیکر اور مائک اور دیگر چیزیں رکھی گئی ہیں، اور تیسرا بند ہے، اور چوتھا جو ہے اس کے اندر آنے والے احباب کے لیے جائے نماز رکھی گئی تاکہ وہ عبادت کر سکیں۔ اور یہ ماشاءاللہ یہاں کے مجاور حضرات ہیں جو آنے والے زائرین کو زیارت کرواتے ہیں اور یہاں پر جو ہے نا وہ ان کو تفصیلات بتاتے ہیں۔ اللہ عز و جل ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، یہاں کی زیارتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس تاریخی مسجد میں آ کر نوافل پڑھنے، عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
अल्लाह अज़्ज़ा वजल ऐसे ही हमें दीन इस्लाम से वाबस्ता चीज़ों से वाबस्ता रखे। आमीन बिजह नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस वीडियो को देखने वाले अहबाब से गुजारिश है कि हिस्ट्री ऑफ उच, तारीख़ उच चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। जज़ाकल्लाह।